बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बांग्लादेश यूट्यूब चैनल की जानिब से आपका मेज़बान आपका भाई तारिक अज़ीज़ एक बार फिर आपकी खिदमत में हाजिर है। देखती आंखों सुनते कानों, अस्सलाम वालेकुम। सामिन मोहतरम, जहाँ पर सियासी माहौल में गहमा गहमी है और सियासी इस वक्त जो माहौल है वो शायद 100 डिग्री सेंटीग्रेड से भी क्रॉस किया हुआ है, उसी माहौल में एक और डिबेट आपको सुनने को मिल रही है। मैं 2-4 दिन से ऑब्ज़र्व कर रहा था, लेकिन उस पे कोई रद्द अमल नहीं देना चाह रहा था। लेकिन सोशल मीडिया पर ज़रूरत से ज़्यादा ही तनकीद होने के बाद मैंने फ़ैसला किया कि मैं कुछ इस पर अपना नुक्ते नज़र पेश कर सकूँ। वो इशू है मरियम नवाज़ साहिबा का उलमा और मशाइख से ख़िताब करने का जो एक मौका हुआ है, उस पर जो तनकीद की जा रही, यकीनन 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 तनकीद करने वाले उसके मुखालिफिन ही हैं, और जिनका ताल्लुक़ अक्सरियत से बराह रास्त या बिला वास्ता या बिल वास्ता तहरीक इंसाफ से ही है। अगरचे इस वक्त तहरीक इंसाफ खुद इस वक्त टुकड़े टुकड़े हो चुकी हुई है, और वो अपनी आर्जी जो बुलंदियाँ थी वो अब दड़न तख्ता होती नज़र आ रही हैं। इमरान खान की हकीकत खुलकर कौम के सामने आ रही है। उस पर तो मैं आज की इस व्लॉग में कोई अपना इज़हार ख्याल नहीं करना चाहता, लेकिन मरीम नवाज़ साहिबा का वो ख़िताब जो उन्होंने उलमा और मशाइख के तबके से किया है, उस पर तनकीद की जा रही है कि देखें, उलमा एक बेपर्दा औरत के सामने बैठकर उसका ख़िताब सुन रहे हैं। कोई उसको मौलाना मरियम नवाज़ साहिबा कह रहा है, कोई कुछ कह रहा है। तनकीद हर एक का हक है, लेकिन हक़ाइक़ से आंखें चुराते हुए तनकीद करने पर ताज्जुब होता है। न सिर्फ ताज्जुब होता है, बल्कि उनकी अक्ल पर मातम करने को दिल चाहता है। उलमा और मशाइख उसके सामने बैठे हुए हैं, और मरीम नवाज़ साहिबा बतौर एक सियासतदान, बतौर एक पार्टी के लीडर वो सामने ख़िताब कर रही हैं। वो ख़िताब कोई मर्द होता तब भी होता, औरत होती तब भी होती, लेकिन तनकीद का निशाना इसलिए कि शरई तौर पर एक बेपर्दा औरत का इस तरह उलमा और मशाइख के सामने ख़िताब करना जायज़ नहीं है। शरई तौर पर मैं कतन इस पर हिमायत नहीं कर सकता कि एक बेपर्दा औरत मर्दों के सामने आए, वो मर्द उलमा और मशाइख हों या आम नौजवान तबका हो, उसके सामने बेपर्दा औरत का होना उतना ही गुनाह है जितना कि शरीयत हमें बताती है। लेकिन देखना ये होगा तनकीद करने वाले हैं कौन। तनकीद करने वाले जब इन पर तनकीद करते हैं, तो वही लोग टेलीविज़न शोज़ की मॉडल ख़वातीन, मॉर्निंग शो की ख़वातीन, एंकर पर्सन्स, मॉडल्स ख़वातीन का सारा साल बेपर्दा प्रोग्राम देखती है, और यहीं पर बस नहीं होती, बल्कि रमज़ान और मुबारक के महीने में यही ख़वातीन, यही मॉडल्स, यही बेपर्दा औरतें, बल्कि ये ख़वातीन जिनके जिस्म के आज़ा नज़र आ रहे होते हैं, यही ख़वातीन उलमा को पास बिठाकर, इन्हीं लोगों के उलमा को बिठाकर जो तनकीद कर रहे हैं मरीम नवाज़ साहिबा पर, उन्हीं के तबके के उलमा को बिठाकर दीन का भाषण दे रही होती हैं। इन लोगों को वो ख़वातीन नज़र नहीं आए। तनकीद करने वाले हैं कौन? मरीम नवाज़ साहिबा के ख़िताब पर तनकीद करने वाले ये वही लोग हैं जिनकी बहनें, बेटियाँ और माएँ पीटीआई के धरनों में जाके डांस करती हैं। मरीम नवाज़ साहिबा के ऊपर तनकीद करने वाले हैं कौन? ये वही लोग हैं जिनके घर की बच्चियाँ ख़वातीन धरनों में जाकर नीम ओरिया लिबास के अंदर डांस करती हैं। मरीम नवाज़ साहिबा के ऊपर तनकीद करने वाले हैं कौन? वही लोग हैं जिनके घर की ख़वातीन पीटीआई के जलसों में कमीज़ें उठा उठा कर डांस करके उरियानी और फहाशी के रिकॉर्ड तोड़ देती है। मरीम नवाज़ साहिबा के बेपर्दा ख़िताब करने पर तनकीद करने वाले वही लोग हैं जिनके घर का माहौल देखा जाए तो पता नहीं चलता कि इसका बॉयफ्रेंड कौन है और गर्लफ्रेंड कौन है। ख़वातीन में रिश्तों का तक़द्दुस जिनके यहाँ नहीं है, वो तनकीद कर रहे हैं मरीम नवाज़ साहिबा के बेपर्दा उलमा और मशाइख से ख़िताब करने पर। मैं यहाँ पर बेपर्दगी के गुनाह और उसके इस्लामी तौर पर जो हक़ाइक़ हैं उससे कतन आंखें बंद नहीं कर सकता, वो अपनी जगह पर है। लेकिन मरीम नवाज़ साहिबा का यहाँ पर ख़िताब करना उतना ही गलत होगा जितना बाकी मैंने आपको इशारतन कहा है कि टेलीविज़न मीडिया के ऊपर ख़वातीन जो बैठे सारा दिन भाषण दे रही होती हैं, हमारे मुआशरे के इस्लाह के 4-4 बार तलाक शुदा ख़वातीन जो सारा दिन टेलीविज़न के ऊपर बैठी भाषण दे रही होती हैं, वो लोग उनको सुन रहे होते हैं, और वो सुनने वाले लोग जो उनकी मॉडलिंग की तारीफ़ें कर रहे होते हैं, तब उनकी आँखों को उनकी बेपर्दगी नज़र नहीं आती। लेकिन
مریم نواز صاحبہ نے علماء سے خطاب کر لیا ہے تو ان کے اندر کی غیرت جاگ چکی ہے۔ غیرت کن لوگوں کی جاگی ہے؟ غیرت ان لوگوں کی جاگی ہے جن کی اپنی، میں نے پہلے بھی کہا ہے کہ خواتین پی ٹی آئی کے دھرنوں میں، جلسوں میں، نیم عریاں لباسوں میں ڈانس کر رہی ہوتی ہیں، جو اس مجمع کی رونقیں بنی ہوتی ہیں، جن کو اسپیشل پیسے دے کر ان پی ٹی آئی کے جلسوں میں بلایا جاتا ہے کہ تمہاری وجہ سے نوجوان طبقہ زیادہ سے زیادہ جلسوں میں آئے گا۔ لیکن جب وہی نوجوان جو صرف ایسی شہوانی خواہشات لے کر جلسوں میں آتے ہیں، جب پولیس اور انتظامیہ کا ڈنڈا ان کے سامنے آیا تو پھر وہ کہیں نظر نہیں آئے۔ اور وہ لوگ جو پرتشدد کارروائیوں کے لیے رکھے گئے تھے زمان پارک میں یا کہیں بھی کسی بھی علاقوں میں رکھے گئے تھے، جو آڈیو لیک سے ثابت ہو چکے، اب وہ پکڑے جا چکے ہیں، تو اس وقت زمان پارک میں عمران خان کی حفاظت کے لیے کوئی نوجوان نظر نہیں آیا۔ میرے بھائیو، یوٹیوب یا فیس بک پر بھاشن دینے سے، عمران خان کی حمایت کرنے سے عمران خان کی قوت میں اضافہ نہیں ہو سکتا۔ عمران خان کی پارٹی ایک عارضی پارٹی تھی، ایک خود ساختہ پارٹی تھی، ایک وقت کی ضرورت تھی، بنائی گئی تھی، اب وہ ضرورت ختم ہو چکی ہے۔ عمران خان کی حیثیت اس وقت ایک ٹیشو پیپر سے زیادہ کی حیثیت نہیں ہے۔ مریم نواز صاحبہ پہ تنقید کرنے سے پہلے آپ حضرات اپنے گھروں کا ماحول دیکھ لیا کریں۔ پی ٹی آئی کے دوستوں سے گزارش یہ ہے کہ مریم نواز صاحبہ پر تنقید کرنے سے پہلے اپنے گھریلو خواتین کو پی ٹی آئی کے جلسوں میں بھیجنے سے پہلے پردہ اور بے پردگی کی فضائل کو پڑھ لیا کریں۔ پی ٹی آئی کے دوستوں سے درخواست یہ ہے کہ مریم نواز صاحبہ کے جلسوں میں تقریر پر تنقید کرنے سے پہلے وہ اپنی بیوی، بہن اور بیٹی اور حتیٰ کہ ماں کو پی ٹی آئی کے جلسوں میں جانے سے روکیں، اور پھر مریم نواز صاحبہ پہ تنقید آپ کا حق بنتی ہے۔ پی ٹی آئی کے وہ لوگ جو کہتے ہیں کہ اگر میری ماں عمران خان سے شادی کر لے تو میرے باپ کو اعتراض نہیں ہوتا، ایسے لوگ مریم نواز صاحبہ پر تنقید کرنے سے پہلے اپنی والدہ کے بارے میں اپنا نظریہ ٹھیک کر لیں۔ ایسے لوگ جو مریم نواز صاحبہ پر تنقید کرتے ہیں، وہ لوگ جو خواتین کہتی ہیں کہ میری کاش عمران خان کے ساتھ ایک رات گزر جائے، ایک شام گزر جائے، ایسی بہن کے بھائی مریم نواز صاحبہ پر تنقید کرنے سے پہلے اپنی بہن کی اصلاح کر لیں، اپنے گھریلو ماحول کی اصلاح کر لیں، تب آپ کی تنقید جائز بھی ہوگی، حق بجانی بھی ہوگی، اور تمام احباب اس کو ستائش کی نظر سے دیکھیں گے۔ بصورت دیگر آپ اپنی پارٹی کی خیر بنائیں اور پاکستانی قوم کو جو ترقی کی راہ پر نکل چکی تھی، ان کے راستے کے پتھر مت بنیے۔ پاکستان کی خدمت کرنے کے لیے جو لوگ، جو قوم، جو جماعتیں آگے آ چکی ہیں، انہی کے ساتھ رہیے۔ مریم نواز صاحبہ مشکل حالات میں پاکستان کے اندر اپنی پارٹی کی سیاست کو قائم رکھے رہی۔ جب عمران خان کا طوطی بولا کرتا تھا، جب عمران خان کی نظر میں اسٹیبلشمنٹ بہت اچھی تھی، ججز بہت اچھے تھے اور وہ اکیلا ہٹلر بنا ہوا تھا، اس وقت میں بھی مریم نواز صاحبہ نے اپنی پارٹی کی قیادت کی۔ میں ذاتی طور پر بحیثیت طارق عزیز خواتین کو لیڈرشپ کے حق میں نہیں ہوں، لیکن جن حالات سے مریم نواز صاحبہ گزری ہے، ان کو فی الحال یہ سافٹ کارنر ملتا ہے کہ وہ پاکستان کی سیاست میں کلیدی کردار ادا کریں اور پی ٹی آئی کے ورکروں کے سینوں پر مونگ دلتے رہے۔ اللہ پاکستان کا حامی و ناصر ہو۔ اجازت دیجیے، آپ حضرات سے وہی درخواست کہ میرے اس چینل کو لائک کریں، سبسکرائب کریں اور بیل کے آئیکن کو پریس کریں تاکہ میرے آنے والی ہر ویڈیو آپ حضرات تک بر وقت پہنچتی رہے۔ اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔